बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, इराक में अमरीकी फ़ौजियों पर बड़ा हमला, मुतअद्दिद हलाकतों की खबरें मंजर आम पर आने लगीं। अमरीका की सिटी गुम हलाकतों को छुपाने के लिए झूठे प्रोपोगंडे किए जाने लगे। दूसरी जानिब शामी अफवाज और दाइश के जंगजुओं के माबैन ज़बरदस्त लड़ाई हुई, 100 अफराद मारे गए। रूस ने शाम में अपना असर रसूख बढ़ाने के लिए ईरान और शामी हुकूमत को साथ मिलाकर बड़ा कदम उठा लिया। ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा करते हुए शाम और इराक से अमरीकी फ़ौज को वापस बुलाने की दरख्वास्त कर डाली है, जिसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा ने इस हवाले से हिकमत अमली तैयार करना शुरू कर दी है। रूस और ईरान की बढ़ती कुर्बत मगरबी ताकतों के लिए दर्द सर बन गई है और आलमी माहिरीन ने अमरीका, इसराइल और यूरोप को खबरदार किया है कि रूस और ईरान आने वाले दिनों में दुनिया पर राज करेंगे। इस हवाले से अंदर की खबरें क्या कहती हैं, आज हम इसी पर बात करेंगे। मगर हस्बे रिवायत आप दोस्तों से दरखास्त है कि हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया करें। नाज़रीन कराम, ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत और एटमी साइंसदान मोहसिन फखरीजादे के कत्ल ने खित्ते की सूरत हाल को बदल कर रख दिया है। ईरान जो कई सालों से अमरीकी जारहियत का निशाना बना हुआ है और जिसके ताल्लुकात अमरीका से हमेशा ही कशीदा रहे, उसने खित्ते में बेहतरीन खारजा पॉलिसी की मदद से अपनी पोजीशन नुमाया की, जिसको देखते हुए रूस ने ईरान के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। इसकी बड़ी वजह मुल्क शाम में बशार अल असद की फौजी कुव्वत और ईरान की मलिशियाओं की बढ़ती हुई ताकत है, क्योंकि शाम के इलाकों पर रूसी अफवाज, शामी फोर्सेस और ईरानी मलिशियाओं का होल्ड है, जो इस इलाके में मौजूद अमरीकी और मगरबी ताकतों की अफवाज का मुकाबला कर रहे हैं। इन तीन ताकतों ने अमरीका को जबरदस्त नुकसान पहुंचाया है, जबकि रूस अमेरिका से सोवियत यूनियन के टूटने का बदला लेने के लिए बेताब है और खित्ते में अमेरिका का सबसे बड़ा हरीफ ईरान है, जिस वजह से रूस और ईरान ने मिलकर अमेरिका को जवाब देने की पॉलिसी अपनाई और शाम और इराक की खाना जंगी में अमेरिका को नानी याद दिला दी। नाज़रीन कराम, इराक से मौसूल होने वाली गुज़श्ता रोज की एक खबर यह है कि इराक में अमरीकी फौजियों के काफिले पर कल रात बड़ा और जबरदस्त हमला हुआ। बैनुल अक़वामी मीडिया के मुताबिक यह हमला बगदाद के करीब उस वक्त हुआ जब अमरीकी फौजी साजो सामान ले जा रहे थे, जिसके नतीजे में कई अमरीकी फौजी मारे गए, जबकि गैर मुसद्दिका इत्तलाआत के मुताबिक 30 के करीब अमरीकी फौजी हलाक और जख्मी हुए। इसराइली मीडिया ने इसे रूस और ईरान की कार्रवाई करार दिया, जबकि यूरोपीय और अमरीकी मीडिया इस पर खामोश है और कोशिश की जा रही है कि किसी झूठे प्रोपोगंडे के तहत इन हलाकतों को छुपाया जाए, क्योंकि अगर यह खबर आलमी मीडिया की जीनत बनती है तो अमरीका को बड़ी रुसवाई का सामना करना होगा। एक अहम अमर यह भी है कि गुज़श्ता हफ्तों के दौरान अमरीकी फौजियों के कानवाय के रास्ते में कई धमाके हुए हैं और ज़राए के मुताबिक बगदाद में अमरीकी सफारत खाने और अमरीकी फौजी अड्डों मिन जुमला अत्ताजी और अल बलद पर पिछले महीनों के दौरान मुतअद्दिद रॉकेट दागे गए हैं। इन सारी कार्रवाइयों को ईरान से जोड़ा जा रहा है, क्योंकि ईरानी हुक्काम ने पहले जनरल कासिम सुलेमानी और अब मोहसिन फखरीजादे के कत्ल के बदले का ऐलान कर रखा है। दूसरी जानिब एक और खबर यह है कि शामी फौज और दाइश के दरमियान लड़ाई में गुज़श्ता एक माह के दौरान 100 हलाकतें हुई हैं। शामी ऑब्जर्वेटरी के मुताबिक बशार अल असद की फौज और उसकी हमनवा मलिशियाओं के 64 जंगजू हलाक हुए, जबकि दाइश तंजीम के 39 अराकीन मारे गए। शाम के मुख्तलिफ इलाकों में अस्करी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। दाइश तंजीम घात लगाकर धमाकों और अचानक हमलों के जरिए बशार अल असद हुकूमत की फौज और उसकी हमनवा मलिशियाओं का खून बहाने के दरपे है। दाइश नामी ये तंजीम हलब, हुमा और अर्रक्का की तकौन में पूरी तरह फैली हुई है। दूसरी जानिब बशार अल असद की फौज दाइश की सरगर्मियों को रोकने की कार्रवाई में मसरूफ है, क्योंकि बशार अल असद की फौज को अपने और रूसी जंगी तैयारों की फिजाई सपोर्ट हासिल है। ये लड़ाका तैयारे रोजाना दाइश के दर्जनों ठिकानों पर हमला करते हैं और भारी नुकसान पहुंचाकर लौट जाते हैं। गुज़श्ता रोज शाम में इंसानी हुकूक के निगरान ग्रुप अल मरसद ने कहा कि रवां माह दिसंबर के आगाज से अब तक फरीकैन ने भारी जानी नुकसान उठाया है।
فریقین کے زخمیوں کی تعداد درجنوں میں ہے، جن میں بعض کی حالت تشویشناک ہے، لہٰذا ہلاکتوں کی تعداد بڑھنے کا اندیشہ ہے۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے روس ایک بار پھر سے شام اور دیگر علاقوں میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے سرگرم ہو چکا ہے۔ ایک تازہ رپورٹ کے مطابق شامی فوج کے روسی حمایت یافتہ 5ویں کور نے عراق کی سرحد کے قریب واقع البو کمال شہر کے مختلف سرحدی دیہاتوں کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دیا ہے۔ ان علاقوں پر اس سے قبل ایرانی حمایت یافتہ ملیشیاؤں کا کنٹرول قائم تھا۔ حال ہی میں روس اور ایران کے درمیان طے پانے والے ایک سمجھوتے میں کہا گیا کہ ان علاقوں کا کنٹرول بتدریج شامی فوج کے حوالے کیا جائے گا۔ اس علاقے میں تعینات رہنے والے ایرانی جنگجوؤں کے مستقبل کے بارے میں واضح نہیں ہو سکا، جبکہ روسی فوج نے ایک ہفتہ قبل البو کمال کے وسط میں اپنا ایک دفتر بھی قائم کیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ کئی مہینوں سے جاری روسی ایران اور سرد جنگ کے آغاز سے یہ تعیناتی اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے۔ روسی افواج نے عراق کی سرحد پر مشرقی دیہی علاقوں میں اپنا ہیڈ کوارٹر بھی کھول لیا ہے۔ اس سے قبل اس علاقے میں تعینات ایرانی اور علاقائی ملیشیاؤں نے روس کو وہاں پر مرکز قائم کرنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا تھا۔ تاہم روس اور ایران کے بہتر ہوتے تعلقات نے حالات کا رخ موڑنا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر بھی دیتے چلیں کہ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل نمائندے مجید تخت روانچی نے تاکید کی ہے کہ شام میں امریکہ کی غیر قانونی فوجی موجودگی کا مقصد خفیہ اہداف تک رسائی ہے، جبکہ امریکہ کو چاہیے کہ وہ شام کے اندر اپنی غیر قانونی فوجی موجودگی کو فوراً ختم کر دے۔ تمام فریقوں کو شامی خود مختاری، سیاسی آزادی، وحدت اور جغرافیائی سالمیت کا احترام کرنا چاہیے۔ مجید تخت روانچی نے شام کے اندر ہر قسم کے علیحدگی پسندانہ اور ریاست میں ریاست قائم کرنے کے غیر قانونی اقدامات کی شدید مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ شام کے اندر شامی حکومت کی اجازت کے بغیر موجود تمام ممالک فوری طور پر شامی سرزمین کو ترک کر دیں، اور یہ کہ اسلامی جمہوریہ ایران شامی بحران کے مکمل حل کے لیے پرعزم ہے۔ چند روز قبل شامی وزیر خارجہ کی جانب سے تہران کے دورے کے دوران شامی حاکمیت اور جغرافیائی سالمیت کی مضبوطی اور عوامی مشکلات میں کمی لانے کے مختلف طریقوں سمیت متعدد مسائل پر گفتگو بھی کی گئی، جبکہ مجید تخت روانچی نے مزید کہا کہ شامی آئین ساز کمیٹی کو کسی بھی مداخلت، بیرونی دباؤ یا اس کے لیے ڈیڈ لائن تعین کیے بغیر اپنے کام کو بخوبی مکمل کرنے دیا جائے۔ انہوں نے شام کے اندر جاری دہشت گردوں کے خلاف کلین سویپ آپریشن میں امریکہ سمیت عالمی طاقتوں کی جانب سے روڑے اٹکائے جانے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ادلب جیسے علاقے دہشت گرد گروہوں کے لیے جنت نہیں بننے چاہیے، جبکہ غیر فوجی شہریوں کی جانوں کی حفاظت کی خاطر خطرات کے مکمل طور پر ختم ہو جانے تک دہشت گردوں کے خلاف آپریشن جاری رہنا چاہیے۔ یہ فوجی مہم جوئی انتہائی اشتعال انگیز ہے، جسے فوری طور پر ختم کر دینا چاہیے۔ 10 لاکھ شامی پناہ گزینوں کے مفاد کو چند ایک خاص عالمی طاقتوں کے مفاد کے باعث قربانی کا بکرا نہیں بنایا جانا چاہیے، جبکہ شامی پناہ گزینوں کی واپسی میں تاخیر کا موجب بننے والا ہر قدم صرف اور صرف شامی بے گناہ شہریوں کے رنج و الم میں اضافے کا سبب بنے گا۔ اسلامی جمہوریہ ایران شامی حکومت اور عوام کی حمایت میں دہشت گردی اور غیر ملکی قبضے کے خلاف اپنی جدوجہد جاری رکھے گا۔ جی تو ناظرین کرام، اس سارے منظرنامے کے بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔